नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं हम लोगों की ज़िंदगियों के एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन करूँगी आप लोगों के साथ। जैसे कि हम सब लोग जानते हैं कि निकाह हम लोगों की ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है। निकाह जब कोई शख्स किसी औरत को अपने निकाह में कबूल करता है तो वो उसको 3 दफ़ा कबूल करता है कि मैं तुम्हें आपको मौलवी साहब पूछते हैं कि आप फ़लाँ शख्स आपको आपके निकाह में कबूल है या फ़लाँ औरत आपको आपके निकाह में कबूल है, तो आप 3 दफ़ा उसको कबूल है कबूल है कबूल है कहते हैं। इसी तरीके से जब आप ये हो गया कि जब कोई मर्द या औरत आपके निकाह में आता है या आती है तब आप 3 दफ़ा आप अपने मुंह से अदायगी करते हैं तो वो आपके निकाह में आ जाता है या आ जाती है। इसी तरीके से अगर आप किसी को अपने शौहर जो है वो अपनी बीवी को 3 दफ़ा ऐसे कहता है कि मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, तो औरत जिस तरह से आपके निकाह में थी इसी तरीके से वो आपके ये 3 दफ़ा लफ्ज़ों की अदायगी से या अगर किसी ने पेपर वर्क के ज़रिए यानी पेपर्स के थ्रू किसी ने नोटिस भेज के तलाक दे दी है, डिवोर्स पेपर्स भेज दिए हैं 3 दफ़ा, ठीक है, तीन डिवोर्सेस उसने पेपर के ज़रिए आपको नोटिफाई कर दिया है, तब भी आप अपने शौहर के निकाह से बाहर हो जाएंगे। अब कुरान पाक के मुताबिक अगर हम लोग डिस्कस करें तो क्या हम लोगों को मालूम होता है, सूरह बकरा के अंदर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि तलाक सिर्फ 2 मरतबा है, तीसरी दफ़ा जब तलाक होगी तो औरत आपके निकाह से बाहर हो जाती है। 2 दफ़ा का मतलब ये है कि अगर किसी ने अपनी बीवी को 1 दफ़ा तलाक दी है तो वो तलाक़ रजई कहलाती है। इसी तरह अगर किसी ने अपनी बीवी को दूसरी तलाक दी है तो वो भी तलाक़ रजई कहलाती है। अब तलाक़ रजई का क्या मतलब है? पहली और दूसरी तलाक मैंने आप लोगों को कहा है कि ये तलाक़ रजई कहलाती है। रजई का लफ्ज़ रुजू से निकला है, इसका मतलब ये है कि 2 दफ़ा तलाक देने के बाद रुजू की गुंजाइश है, रुजू हो सकता है, ठीक है। लेकिन अगर किसी ने अपनी बीवी को तीसरी तलाक दी है तो वो तलाक़ बाइन है। तलाक़ बाइना का मतलब होता है कि औरत जो है वो फाइनली बिल्कुल आपकी निकाह से बाहर है। अब तलाक की जो इद्दत है वो 3 माह की होती है, ठीक है। औरत को 3 माह यानी कुरान पाक में मेंशन किया गया है कि अगर किसी औरत को तलाक होती है तो वो 3 हैज़ तक अपनी इद्दत पूरी करेगी। इद्दत के अहकामात इंशाल्लाह हम लोग डिस्कस करेंगे। 3 माह जो है तलाक याफ्ता की इद्दत है। अब अगर किसी ने अपनी बीवी को 1 तलाक दी है उसकी इद्दत उसी टाइम से शुरू हो जाएगी, ठीक है। मतलब ये कि अगर कोई कोर्ट के ज़रिए यानी डिवोर्स पेपर्स के ज़रिए अगर तलाक क्या नोटिफाई करता है अपनी बीवी को कि मैंने तुम्हें तलाक दी है, तो वो मेरा ख्याल है इस तरीके से होता है कोर्ट के ज़रिए कि 1 माह बाद दूसरी तलाक और फिर 1 माह बाद तीसरी तलाक जाती है, ठीक है। तो ये नहीं करना कि अब तीसरी तलाक आएगी तो इद्दत शुरू होगी, ऐसा नहीं है। जब आपको पहली तलाक चाहे वो आपके शौहर ने आप अपनी ज़ुबान से अदायगी के ज़रिए आपको कह दिया है या आपको पेपर्स के ज़रिए नोटिफाई कर दिया है, डिवोर्स पेपर्स के ज़रिए कि आपको मैं डिवोर्स देता हूँ, तो आपकी इद्दत उसी टाइम से उसी वक़्त से शुरू हो जाएगी और 3 माह तक 3 हैज़ तक औरत जो है वो अपनी इद्दत मुकम्मल करती है, ठीक है। अब पहली तलाक के बाद रुजू की गुंजाइश है, फिर दूसरी तलाक के बाद भी रुजू किया जा सकता है, लेकिन तीसरी तलाक के बाद औरत आपके ऊपर हराम हो जाती है। उसके बारे में भी इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे कि हलाला का क्या तरीका होता है, तीसरी तलाक के बाद रुजू कैसे किया जा सकता है। लेकिन अभी हम लोग फ़िलहाल तलाक कैसे होती है उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। अब किसी ने अगर अपनी बीवी को 1 तलाक दी है या 2 तलाक़ें दी हैं और अब वो औरत की इद्दत शुरू हो गई। इद्दत के अंदर 3 माह के अंदर जो 3 माह जो इद्दत का दौरानिया है, अगर इसके अंदर ही आपने रुजू करना है, जो पहली और दूसरी तलाक के अंदर रुजू की गुंजाइश है, रुजू किया जा सकता है, आपको राइट है शौहर को कि वो अपनी बीवी को अपने निकाह में दोबारा रख सकता है, तो वो इसी 3 महीने के अंदर अंदर रुजू कर लेता है। अगर इद्दत के दौरानिए में तो उसको कोई स्पेशल कुछ करने की ज़रूरत नहीं, वो सिर्फ ज़ुबानी भी कह सकता है कि
میں نے تم سے رجوع کیا، میں آپ سے رجوع کرتا ہوں، یا وہ اپنی بیوی کے ساتھ اگر صحبت کرتا ہے تب بھی وہ میاں بیوی کا جو ہے آپس میں بیوی کے ساتھ اس کا رجوع ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ پھر اگر لیکن اب یہ تو بات میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کی ہے کہ 3 ماہ جو عدت کا دورانیہ ہے اس کے اندر اگر پہلی اور دوسری طلاق کے اندر رجوع کرتا ہے تو وہ زبانی کلامی بھی کر سکتا ہے اور وہ صحبت کے ذریعے بھی کر سکتا ہے، اور اگر وہ صحبت کرنے پہ قادر نہیں ہے تو وہ زبانی طور پہ بھی اپنی بیوی کو کہہ سکتا ہے کہ میں تم سے رجوع کرتا ہوں، عورت جو ہے وہ واپس اس کے نکاح میں ہی رہے گی۔ لیکن اب اگر کسی نے اپنی بیوی کو پہلی طلاق دی یا دوسری طلاق دی، ٹھیک ہے، دونوں طریقوں میں اب عورت کی عدت شروع ہو گئی، پہلی طلاق دیتے ہی عورت کی عدت شروع ہو گئی، اب عدت شروع ہو گئی ہے اور 3 ماہ بھی گزر گئے، عدت مکمل ہو گئی، شوہر نے رجوع نہیں کیا پہلی یا دوسری دونوں کنڈیشنز میں، اگر کسی کو 1 طلاق ہوئی ہے تب بھی اور اگر 2 طلاقیں ہو گئی ہیں تب بھی عدت گزرنے کے دوران عدت کی دورانیے میں اگر کسی کے شوہر نے اس سے رجوع نہیں کیا اور تو عورت نکاح سے باہر ہے، ٹھیک ہے۔ اب عورت چاہے تو وہ نکاح کر سکتی ہے لیکن اور اگر چاہے تو نہیں بھی کر سکتی۔ اب اگر عورت نے نکاح نہیں کیا اور 10 سال گزر جائیں، 2 سال گزر جائیں، 5 سال گزر جائیں، 20 سال گزر جائیں، یعنی زندگی کا جتنا بھی عرصہ گزر جائے، اگر کچھ عرصے کے بعد 2 4 5 6 8 10 12 14 20 25 سال گزرنے کے بعد اگر وہ دونوں میاں بیوی آپس میں رجوع کرنا چاہیں تو اس کا طریقہ یہ ہوگا 2 طلاقوں تک، یہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کر رہی ہوں طلاق رجعی کے بعد رجوع کرنے کا طریقہ، ٹھیک ہے۔ تو پھر کیا ہے، اب وہ عدت بھی مکمل ہو گئی ہے، عورت نکاح سے باہر ہے، تو پھر اب دوبارہ سے نکاح کیا جائے گا جس کو تجدید نکاح کہا جاتا ہے، پھر وہ دوبارہ سے نیا حق مہر مینشن کیا جائے گا اور دوبارہ اس کے ساتھ رجوع کیا جائے گا گواہوں کے سامنے، یعنی جس طریقے سے پہلے نکاح کیا گیا تھا، لیکن آپ نارملی جب پہلی دفعہ نکاح کیا جاتا ہے تو ہماری سوسائٹی کے اندر پراپرلی فنکشنز ارینج کیے جاتے ہیں، تو لیکن دوسری دفعہ یعنی جب آپ رجوع کر رہے ہیں کچھ عرصے کے بعد عدت گزرنے کے بعد جب بھی آپ رجوع کریں گے پہلی اور دوسری طلاق کے بعد تو پھر دوبارہ سے نکاح کرنا پڑے گا، دوبارہ نیا حق مہر ادا کرنا پڑے گا اور گواہ بھی ہونا ضروری ہے، فنکشن کرنا یا بہت زیادہ مجمع کو اکٹھا کرنا ضروری نہیں ہے، آپ اپنی کچھ فیملی ممبرز یا گواہوں کے سامنے دوبارہ نکاح کر کے اپنی بیوی کے ساتھ رجوع کر سکتے ہیں، لیکن یہ صرف ہے بات 2 طلاقوں تک۔ اگر کسی نے اپنی بیوی کو تیسری بھی طلاق دے دی ہے تو جب تک حلالہ نہیں ہوگا تب تک عورت دوبارہ اپنے پہلے شوہر کے نکاح میں نہیں آ سکتی، اس کو انشاءاللہ تعالی ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے، تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور میں آپ لوگوں کے ساتھ ہمارے شرعی مسائل ڈسکس کرنے میں اللہ تعالیٰ مجھے کامیابی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ مجھے ایسی توفیق عطا فرمائے کہ میں اللہ تعالیٰ کا جو دین ہے جس کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم تک لے کر آئے ہیں اس کو آسان لفظوں میں آپ لوگوں تک پہنچا سکوں۔ اپنی خصوصی دعاؤں میں مجھے بہت زیادہ یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔